अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ZH न्यूज़। मैं हूं ज़हीर अहमद। नाज़रीन, PDM की सरबराही का आज इजलास था, उसमें क्या क्या फ़ैसले हुए। नवाज शरीफ साहब वीडियो लिंक पे थे, मरीम नवाज शरीफ साहब और फजल रहमान साहब ने ट्वीट अपना मीडिया टॉक की। लेकिन मीडिया टॉक में उन्होंने क्या क्या और मरीम नवाज की कौन सी ऐसी बात थी जिससे थोड़ा बदतमीज़ी का पहलू लगा, क्योंकि PDM के सरबराह भी हैं और उम्र में वो ज़्यादा भी हैं, उनके बाप के बराबर हैं फजल रहमान साहब। ये ऐसा क्या हुआ? फर्म फंडिंग केस के ऊपर बड़ा डिपेंड कर रहे हैं, इसके वाले से थोड़ी सी बात करेंगे और थोड़ी सी कुछ और बातें करनी है। लेकिन पहले मैं आपको बताऊं कि आज हुआ क्या। जिस वक्त 9:15 बजे के करीब PDM की सरबराही कमेटी का इजलास ख़त्म हुआ मीटिंग, तो उसमें मीडिया टॉक करने के लिए तारिक फजल चौधरी वगैरह तो खैर पीछे खड़े हुए थे। मरीम नवाज शरीफ साहबा और फजल रहमान साहब आए। फजल रहमान साहब ज़ाहिर है कि सरबराह हैं PDM के, तो जितना भी इलामिया पढ़ना था उन्होंने पढ़ना था, सवाल जवाब भी उन्होंने लेने थे। लेकिन ऐसा हुआ क्या कि बीच में फजल रहमान साहब आधी प्रेस टॉक यानी बीच में छोड़ के गए हैं। इससे पहले भी ये हो चुका है इस तरह कि एक दफ़ा शायद खाकान अब्बासी या कोई आगे खड़ा हुआ था, आपको याद होगा पिछले साल। तो फजल रहमान साहब जिस वक्त इन्होंने बात शुरू की थी कि उनका कहना मानना ये था कि सरबराह मैं हूँ, इलामिया मैंने पढ़ना है, उसके बाद बस इलामिया के बाद कोई सवाल जवाब नहीं लेगा। लेकिन मरीम बीबी ने उस वक्त भी इंसिस्ट किया था। लेकिन फजल रहमान साहब जैसी मरीम नवाज शरीफ साहबा बोलना शुरू हुई थी पिछले साल, फजल रहमान साहब चले गए थे। आज क्या हुआ? आज कर्टसी में कुछ देर खड़े रहे। मैं आपको पूरी टाइमिंग बता देता हूँ। फजल रहमान साहब आए, इलामिया पढ़ा, उन्होंने कहा जी ये हुकूमत मुद्दत पूरी करेगी 1.5 साल की। ये भी इसके ऊपर मैं अलग से वीडियो बनाऊँगा। लेकिन उसके बाद हुआ क्या? उसके बाद ये हुआ कि फजल रहमान साहब ने एक क्वेश्चन लिया रिपोर्टर्स का। उसी दौरान में मरीम औरंगज़ेब और मरीम नवाज शरीफ साहिबा की बातचीत होती है आपस में। 12वें मिनट में 32 मिनट की मीडिया टॉक थी। 12वें मिनट में मरीम औरंगज़ेब को मरीम नवाज शरीफ कहती हैं हल्का सा कान में उनके कि सवाल करवाना है पहले। फिर उसने कहा जी मैं करवाती हूँ। 1.5 मिनट नहीं गुजरा था, मरीम नवाज शरीफ साहिबा ने फिर उनके कान में कहा कि सवाल करवाने हैं। यानी उनका कहने का मतलब था रिपोर्टर से ये कह कि मेरे से सवाल करवाना है। सरबराह तो PDM के फजल रहमान साहब हैं, इसमें कोई शक नहीं। और लेकिन उन्होंने ज़ाहिर है वो प्लांटेड भी होगा सवाल, क्योंकि जिस वक्त मरीम नवाज शरीफ साहिबा ने कहा ये 14वें मिनट की बात है, 32 मिनट की टोटल टॉक है, तो 14वें मिनट में 13वें मिनट में जाके आप देख सकते हैं कि वो क्या खुसर फुसर कर रहे हैं आपस में दोनों। और उसके बाद जल्दी से जब दूसरी दफ़ा मरीम नवाज शरीफ साहिबा ने मरीम औरंगज़ेब को कहा कि सवाल करवाना है, तो उन्होंने जल्दी से मोबाइल उठाया और मोबाइल पर मरीम औरंगज़ेब ने जल्दी से किसी को मैसेज किया और उसके बाद रिपोर्टर वाली साइड पे देख के यूँ भी किया और यूँ भी किया कि करवाती हूँ मैं भी। उसके बाद उन्होंने नाम लिया एक रिपोर्टर का, मैं नाम नहीं लेता चले यहाँ पे। फिर उन्होंने नाम लिया रिपोर्टर का, और रिपोर्टर का नाम लेने के बाद अभी उसने क्वेश्चन शुरू भी नहीं किया था, शुरू किया ही होगा। उन्होंने ये नहीं कहा था कि मरीम साहिबा आपसे क्वेश्चन है, ना ये कहा कि मौलाना साहब आपसे क्वेश्चन है। लेकिन चूंकि इन्होंने प्लान किया हुआ था तो उन्होंने कहा जी आपसे क्वेश्चन है, क्योंकि उनको तो पता था कि किससे क्वेश्चन है, क्या करवाना है। तो जितनी देर ये मरीम औरंगज़ेब टेंशन में रही। अच्छा, अब हुआ क्या? PDM के सरबराह ने 2 इलामिया की 2 शराइत पढ़ी, करारदाद पढ़ी, 2 क्वेश्चन लिए होंगे, 12 मिनट गुजरे होंगे इसमें। 14वें मिनट में मरीम नवाज शरीफ साहिबा ने माइक लिया, फजल रहमान साहब खड़े रहे, कर्टसी में खड़े रहे शायद अभी। उसके बाद उन नागवारी बोरियत का जो एहसास था वो फजल रहमान के साहब के चेहरे के ऊपर बिल्कुल वाज़ह देखा जा सकता है, और देख रहे हैं आगे पीछे भी। उसके बाद मरीम नवाज शरीफ साहिबा ने, क्योंकि प्लांटेड को सवाल था, उन्हें अब रिपोर्टर को तो नहीं पता होता कि सवाल, लीडर को तो पता नहीं होता कि रिपोर्टर हमसे क्या सवाल करेगा, क्योंकि ये सारा कुछ पहले से प्लान हुआ था। उस सवाल के जवाब में मरीम नवाज शरीफ साहिबा ने इतने लंबे लंबे 2 पेज निकाले, और उसके बाद उन्होंने अदलिया की ऐसी तैसी फेरनी शुरू की, जजों की ऐसी तैसी फेरनी शुरू की। ये भी जिस तरह एक सियासी जलसे की तकरीर होती है, भूल गई कि उनके वालिद के बराबर के जो एज के वो हैं, जिनसे उन्हें इजाज़त लेनी चाहिए थी कि मौलाना साहब इजाज़त है मैं एक सवाल का जवाब दे दूं। लेकिन उन्होंने वो तकरीर शुरू कर दी वहाँ पे कि जजों की भी ऐसी तैसी फेरी। और वो अच्छा, ना सिर्फ वो चले ओहदा भी देखा जाए तो वो भी PDM के सरबराह भी हैं, एज में भी बड़े और PDM के सरबराह भी हैं। तो ये है उस फैमिली की, उस ख़ानदान की कहानी जो अपने आप को इक़दार के अंदर छुपाता है, अपने आप को तमीज़ के अंदर छुपाता है। और उसका फिर नतीजा क्या हुआ कि जिस टाइम पहले सवाल का जवाब उन्होंने 10 मिनट का दिया, ये पढ़ के पूरी तकरीर
جب دوسرا سوال کیا انہوں نے تو میں مولانا صاحب کی طرف غور سے دیکھ رہا تھا، مجھے پتا تھا کہ اب کوئی ری ایکشن آئے گا۔ مولانا صاحب واپس مڑے، طارق فضل چودھری صاحب نے سمجھا کہ مولانا صاحب میرے سے کوئی بات کرنا چاہ رہے ہیں، انہوں نے اپنا کان آگے کیا، مولانا صاحب ان کو سائڈ پہ کرتے ہوئے نکل کے چلے گئے، اور مریم نواز شریف صاحبہ ان کو اتنا بھی گوارا نہیں ہوا کہ فضل الرحمان صاحب جا رہے ہیں وہیں پہ بند کر دیں، انہوں نے اپنی تو تقریر اسی غصے کے ساتھ، اس کے ساتھ جو ریئیکشنری تقریر وہ کرتی ہیں، وہی جو رٹے رٹائے جملے، نیا تو کچھ نہیں ملتا سننے کو، جو بولتی ہیں وہ بولتی رہی۔ یہ تو ہوا ایک بات۔ فارن فنڈنگ کیس کے اوپر بڑا ڈیپینڈ کر رہے ہیں جناب، دن میں رانا ثناء اللہ، احسن اقبال، کبھی بلاول بھٹو زرداری، پھر مریم، پھر مولانا، پھر اس کا اعلامیہ کی بھی قرارداد ہے کہ فارن فنڈنگ کیس کا فیصلہ سنایا جائے جلدی جلدی۔ یہاں پہ یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ آپ اس فیصلے کے اوپر اتنا ڈیپینڈ کر رہے ہیں، آپ کو کیسے پتا ہے کہ فیصلہ کیا آئے گا؟ آپ کیا الیکشن کمیشن کو یہ کہہ کے پریشرائز کر رہے ہیں کہ فارن فنڈنگ کیس کا فیصلہ سنائیں اور ان کے خلاف سنائیں، یہ کہنا چاہ رہے ہیں؟ کیونکہ جس وقت آپ کہہ دیتے ہیں اسرائیل سے اتنی آئی، اس سے اتنی آئی، یہ محفوظ کیوں کیا ہوا ہے، سنائیں، ابھی سنائیں ورنہ ہم دھرنا دیں گے۔ آپ کو پتہ کیسے کہ فیصلہ کیا آنا ہے؟ کبھی آپ نے کہا ہے کہ دیکھتے ہیں کہ فارن فنڈنگ کیس کا فیصلہ سنا دیں، دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر کیا فیصلہ آتا ہے، پھر دیکھتے ہیں؟ یہ تو آپ کہہ سکتے ہیں۔ آپ تو اس طریقے سے کہہ رہے ہیں جس طرح آپ کو 110% پتہ ہے کہ فارن فنڈنگ کیس کا فیصلہ عمران خان کے خلاف آئے گا۔ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں؟ اس کا کیا آپ کو کسی نے بتایا ہے؟ آپ کو کسی نے اعتماد میں لے کے، کیا وہ میٹنگ کرنے والی جو باتیں ہیں لاہور میں وہ ٹھیک ہیں؟ اور دوسرا، ویسے بائی دا وے، جو ای سی پی والے کہہ رہے ہیں کہ آج کل وہ تھرو کنور دلشاد اور تھرو دوسرے تیسرے بندوں کے کہ عمران خان صاحب نے میسیج بھیجا تھا ملنے کے لیے، تو میں نے کہا کہ سب کے سامنے آفس میں ملیں گے۔ تو ویسے راجہ صاحب کا ہمیں پتہ ہے کہ جب وہ صحافیوں کو ملتے ہیں اکیلے ملتے ہیں، سب کے سامنے نہیں ملتے۔ تو ایک پارٹی کے سربراہ کو آپ نے یہ کہا کہ سب کے سامنے ملیں گے، خیر یہ ٹھیک ہے جو بھی ہے، لیکن جو دوسری باتیں لاہور میں ملنے ملانے والی ہیں وہ بھی اپنی جگہ پہ کویسچن مارک ہیں جو بڑے بڑے اس کے اوپر کھڑے ہوتے ہیں۔ اور ایک اور چیز، اس کے اوپر بھی میں پوری ویڈیو بناؤں گا۔ میں نے ایک پورا چڑیا کے غلط اندازے، جھوٹے دعوے، پوری ایک سیریل کی تھی میں نے نجم سیٹھی صاحب کے اوپر، وہ چھلانگیں مار رہے تھے، دیکھ لینا انہوں نے کہا ہے کہ اب اسٹیبلشمنٹ سے ان کی کبھی صلح نہیں ہو سکتی، اسٹیبلشمنٹ کو احساس ہو گیا، انہوں نے پاکستان کو تباہ کر دیا، اسٹیبلشمنٹ بھی آخر دیکھتی ہے، وہ بھی ملک کا ایک ادارہ ہے، ریاست ہے، اور وہ فیصلے کیسے کر سکتی ہے کہ یہ ہو وہ نہ ہو، اور پتہ نہیں جو سارے انفارمیشن کی بنیاد کے اوپر بھی، ایک تو چلے بینگ اے جرنلسٹ اندازہ غلط ہو سکتا ہے بعض دفعہ، اسپیسیفک اس گراؤنڈز زمینی حقائق کو دیکھ کے بندہ لگاتا ہے، بعد میں غلط بھی ہو جاتا ہے، کوئی مسئلہ نہیں، لیکن انفارمیشن ہماری ہے، چڑیا اوپر چلے گی جی ایچ کیو کے اور نیچے جی ایچ کیو آ گیا اور پتہ نہیں کیا گیا تھا۔ میں نے اس ٹائم بھی کہا تھا کہ یہ کل کلا اپنے اس ساروں کو کہہ رہے ہوں گے، ابھی پرسوں کی ان کا پروگرام سنیں، انہوں نے کیا کہا ہے؟ انہوں نے کہا ہے دیکھ لینا عائشہ ناز سے بات کرتے ہوئے، جو یہ دھکے کھائیں گے، یہ نکلیں گے گورنمنٹ، ان کی گورنمنٹ چل ہی نہیں سکتی، آگے بتا رہے ہیں کہ بجلی کی قیمت اتنی کریں گے ہم جون میں، اور جون تک تم رہو گے تو یہ میں کوٹ اینڈ کوٹ بتا رہا ہوں کہ جون تک تم رہو گے تو تب نا، اب یہ نون لیگ کو کہہ رہے ہیں کہ جون تک تم نہیں رہو گے، اور تم جو لینڈ سلائڈ وکٹری کا جو میڈیا کے اوپر بات ہو رہی ہے ویسے نہیں ہو رہی، وہ پاپولرٹی ہے، میری جو بیوی ہے اکاڑا میں، جگنو محسن بتا رہی تھی کہ وہاں تو اب نون لیگ کا ٹکٹ لینے والا کوئی نہیں ہوگا، اب تو ایم پی اس طرف جا رہے ہیں، یہ آپ دیکھ لیں۔ یہ پہلے نمبر پہ میں پھر کہتا ہوں جن کے اندازے غلط تھے وہ پھر بھی بندہ تھوڑا شرمندہ ہو جاتا ہے، لیکن جو انفارمیشن کی بنیاد کے اوپر باتیں کر رہے تھے، کیا ان کو معافی نہیں مانگنی چاہیے ان تمام باتوں کے اوپر؟ اتنی لمبی لمبی چھوڑتے تھے، اتنا لمبا کہتے تھے چڑیا یوں کر کے، مطلب ہے کہ آپ سمجھتے تھے کہ ہم جو کچھ کہہ رہے ہیں یہی ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ اس وقت اسٹیبلشمنٹ آپ کی نظر میں ہیرو بنی ہوئی تھی، آہستہ آہستہ مجھے پتہ ہے کہ جو توپوں کا رخ ہے وہ کس طرف جائے گا، اور عمران خان صاحب کے حوالے سے کیا ان کو جس طرح بھی باتیں بنائی جا رہی ہیں، پلانٹڈ صحافی بھی بنا رہے ہیں، کون بنا رہا ہے کہ 20 سال کے پلاننگ ہو رہی ہے عمران خان کو لانے کی، 10 سال کی پلاننگ، اس کے اوپر میں الگ سی ویڈیو کروں گا، اور اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے بھی ایک الگ سی ویڈیو کریں گے۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔